अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके सामने जो तस्वीर अभी आएगी उस पर आप नज़र एक मरतबा दौड़ा लें। ऐमन अल ज़वाहिरी अलकायदा का नया चीफ, इससे मुतल्लिक़ पाकिस्तान के अंदर मुमकिना तौर पर एक बड़ी खबर बन सकती है। अमेरिका की तरफ से ये कहा गया है कि पाकिस्तान ऐमन अल ज़वाहिरी के ख़िलाफ़ एक्शन ले। हमारे अपने ख्याल के मुताबिक अमेरिका ने उसामा बिन लादेन के एक्शन के बाद अपनी पॉलिसी तब्दील की है और इस मरतबा अपनी तरफ से पाकिस्तान को नाम नहाद वार्निंग पहले दे दी है, ताकि बाद में पाकिस्तान ये ना कह पाए अमरीकी बयान के मुताबिक कि हमें पता नहीं था। इसके साथ अमरीका ने अमली तौर पर पाकिस्तान पर मिलिट्री सैंक्शंस भी आयद कर दी हैं। पाकिस्तान दुनिया में वो वाहिद मुल्क है जिसकी रियासत से मुतल्लिक अमरीका की तरफ से रोज़ाना कोई ना कोई ख़तरनाक बयान आ रहा है। मैं आज की नशिस्त में जानना चाहूँगा कि क्या ये तमाम बड़े बड़े मामलात हमारे सियासी बहस का हिस्सा हैं या नहीं हैं। कल भी हम इसी मौजू पर या इससे मुतल्लिक मौजू पर बात करेंगे, लेकिन टेक्निकल डिबेट करेंगे। आज ज़रा हम सियासी स्ट्रीम ऑफ थाट को सामने रखना चाहते हैं। बुशरा गौहर साहिबा अवामी नेशनल पार्टी की तरफ से, एहसन इकबाल साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और नफीसा शाह साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, जिनकी आमद मुतवक्को है। जो ही वो तशरीफ लाएंगे तो बहस का हिस्सा बन जाएंगी। लेट मी स्टार्ट विद यू एहसन इकबाल साहब। ये जो तमाम मामलात हैं, ऐमन अल ज़वाहिरी का मामला, मिलिट्री एड बंद होने का मामला, अमरीकी धमकियों का मामला, ये हमारी सियासी बहस का अभी हिस्सा आपको कहीं नजर आते हैं? हो सकता है अंदरूनी तौर पर हो और हमारी नजर से ओझल हो। देखिए, मैं समझता हूं कि आपको अच्छी तरह मालूम है कि 2 मई का जो अटैक हुआ था उसके बाद 1 महीना ये सारे मामलात हमारी डिबेट का बहुत गहरा हिस्सा रहे, और बिलखसूस हमारी पार्टी ने तो स्पीयर हेड किया और नवाज शरीफ साहब ने तो इस पर बहुत बयानात स्ट्रॉन्ग किस्म के दिए कि देखें ये मसाइल, ये सिम्टम्स जो हैं इनको नज़रअंदाज ना करें। अगर हमने अपनी इस्लाह नहीं की, अगर हमने अपना हाउस इन ऑर्डर नहीं किया तो दुनिया की तरफ से मज़ीद मुश्किलात पड़ सकती हैं और हमें अपने इदारों को फंक्शनल करना चाहिए। आज अमेरिका के साथ पाकिस्तान और यूएस ताल्लुकात में जो बहरान है, मैं सिर्फ उस पर यही कहूँगा कि जब बंद कमरों के अंदर बैठ के चंद शख्सियात 18 करोड़ अवाम के मुकद्दर का फैसला करेंगी, पार्लियामेंट उससे लाइल्म रहेगी, सोसाइटी उससे लाइल्म रहेगी, मीडिया उससे लाइल्म रहेगा। क्या मैं जान सकता हूं, मैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हूं, मुझे नहीं पता कि वो क्या हदूद थे, टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट थे जो हिलरी क्लिंटन, पाकिस्तान के सदर मुमलकत, वजीर आजम और पाकिस्तान के आर्मी चीफ के दरमियान बैठकर ऐवान सदर में इस मुल्क के किस्मत और इस मुल्क के मुस्तकबिल और दोनों ममालिक के ताल्लुकात की बुनियाद बनाने के लिए तय किए गए थे। यानी फोकस है, लेकिन इन्फॉर्म्ड फोकस मालूमात के फुकदान की वजह से शायद वैसे नहीं है और सस्टेन्ड भी नहीं। असल बात यह कि अब ट्रांसपेरेंसी जरूरी है। जिस चीज के अंदर शफाफियत नहीं होगी उसका नतीजा शर्मिंदगी में निकलेगा। नफीसा शाह साहब, थैंक यू वेरी मच। लेट मी ब्रिंग इन बुशरा। ये मैं सियासी तौर पर बहस जब मैं देखता हूं तो ये तमाम बड़े बड़े मामला जब वाकया होता है, 2 मई का आपने जिक्र किया, तो उस वक्त एक स्पर्ट ऑफ एक्टिविटी होती है, सभी उसके ऊपर बयान देते हैं और देना भी चाहिए, मीडिया भी फोकस रखे होता है। लेकिन ये इतने बड़े बड़े वाकयात जो हैं ये डेवलप हो रहे हैं पाकिस्तान के इर्द गिर्द, जिस तरह एक बुरा मौसम सिस्टम डेवलप होता है, ये हमारे यहाँ पे डिबेट हो रहा है अंदरूनी तौर पे, सियासी तौर पे ये नहीं हो रहा है। देखें, एएनपी ने तो हमेशा कहा है कि अपना घर इन ऑर्डर हमें करने की ज़रूरत है। राइट फ्रॉम 2008 यही बात हम कह रहे हैं कि जो सेफ हेवन्स हैं उनको हमें ख़त्म करना होगा और एक नेशनल कंसेंसस बिल्ड करने की ज़रूरत होगी। अब वो नेशनल कंसेंसस तक तो हम पहुंच गए हैं। पार्लियामेंट में 9-10 घंटे हम बैठे और उसमें जो रेजोल्यूशन आया तो उसमें तो यही बात है कि हम लोग ने अमेरिका के साथ जो टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट है उसको रिविजिट करना है, उसको रिव्यू करना है, इसी पे कंसेंसस हुआ। अब वो किस तरह होगा नज़र तो नहीं आ रहा, क्योंकि लगता तो ऐसे है कि उसी एग्रीमेंट के तहत हम अभी भी चल रहे हैं, डिस्पाइट द फैक्ट कि एक रेजोल्यूशन आया पार्लियामेंट में कि भाई ये टर्म्स पे अब हम नहीं चल सकते। परसू करना भी छोड़ दिया ना, सियासी डिस्कोर्स जो है वो कराची की तरफ चला। मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं जाना चाहिए, कराची की तरफ चला गया, इलेक्ट्रिसिटी की तरफ चला गया, कमिश्नरेट के निज़ाम के ऊपर चला गया, वो तितर बितर हो गया। जब ऐमन अल ज़वाहिरी का वो नाम लेते हैं तो हमारी शायद तवज्जो उस तरह नहीं होती। एम आई राइट या मैं गलत कह रहा हूँ? इस वक्त ऐमन अल ज़वाहिरी नॉर्थ वजीरिस्तान इस वक्त डिबेट का हिस्सा नहीं, कुछ हुआ तो फिर हम इसके ऊपर एक्टिव होंगे। देखिए, मैं समझती हूँ कि एक वाज़े एक डिफरेंस, जैसे पार्लियामेंट में ये फैसला हुआ कि हमें रिविजिट करना चाहिए, अमेरिका हमारा किस हद तक दोस्त है या हमारे इंटरेस्ट और अमेरिका के इंटरेस्ट मैच करते हैं, नहीं करते तो हमें अपनी इंडिपेंडेंस करनी चाहिए।
اور وہ اس جمہوری حکومت نے کیا ہے، اور اس کے اثرات آپ دیکھیں کہ وہ اس قسم کے فارم میں آ رہے ہیں. اس گورنمنٹ نے واضح ڈیسیشنز لیے ہیں. ایک کلیئر بات تو یہ آئی ہے کہ اور یہ جو ٹرانسپیرنسی کی ابھی بات چلی تو میں یہ کہتی چلوں کہ یہ جو لیک آف ٹرانسپیرنسی تھی یہ تو مشرف کے زمانے میں تھی، اور یہ ساری چیزیں اب واضح ہو رہی ہیں کہ ان کو بیسس کس نے دیے، اور ان کو ایک ان ریٹن انڈرسٹینڈنگ دی گئی جس کے تحت کئی اور احکامات 3 سال بیسس یہاں پر بھی چلاتے رہے نا آپ کے ہوتے ہوئے، تو کسی نے اس کے اوپر بات نہیں کی. نہیں لیکن وہ تو سامنے آ گیا ریمنڈ ڈیوس کے کانٹیکسٹ کے اندر یہ تمام معاملات. وہ بھی کانٹیکسٹ نہیں ہے، لیکن اس میں بھی تو جمہوری حکومت اور سیکیورٹی فورس نے مل کر ایک فیصلہ لیا کہ انف از انف. لیکن جب پبلک ہو گیا تب فیصلہ لیا. نہیں دیکھیں، اور انہوں نے اس کی ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ یہ آئی کہ تھرو آؤٹ اب یہ بات ہو رہی ہے کہ جو بھی ہمارے ٹرمز آف انگیجمنٹ ہوں وہ ڈیفائنڈ ہوں، وہ کلیئر ہوں، اور ان کے پیرامیٹرز جو ہیں وہ واضح ہوں. لیکن ابھی بھی بیسس کے اوپر آپ کے دفاعی منسٹر کا ایک بیان ہے، آپ کی انفارمیشن منسٹر کا اور بیان ہے، اینڈ وی آر اسٹل کنفیوزڈ. دیکھیں بہت کلیئر بیان تو یہ ہے کہ پاکستان جو ہے اپنے انٹرسٹس کے تحت اپنی فارن پالیسی جو ہے وہ ڈیزائن کر رہا ہے، اس کو ری اورینٹ کر رہا ہے، اور وی فیل ویری کلیئرلی کہ امریکن انٹرسٹ اور ہمارے انٹرسٹ جو ہیں وہ سیم نہیں ہے. اچھا میں پوائنٹڈ سوال احسن اقبال صاحب سے پوچھتا ہوں کہ اگر بفرض محال امریکہ کی طرف سے کل ایک خبر ایک اور بریک کر دیتے ہیں وہ 15 دن کے بعد کہ جی ہم نے ایمن الظواہری کو میر علی کے بازار کے اندر مار دیا ہے اور ہم اس کو اٹھا کے لے گئے ہیں، تو کیا پھر ہم دوبارہ اس طرح ہی سٹنڈ رہیں گے جس طرح اسامہ بن لادن کے حوالے سے ہوا ہے، یا آپ کی پارٹیز کے اندر کوئی ایسے ڈیڈیکیٹڈ لوگ موجود ہیں جو دن رات ان خبروں کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں، کوئی لا عمل بنائے ہوئے؟ از دیر اینی سر؟ ہم تو مسلسل، جیسے میں نے آپ سے کہا کہ پچھلے مہینے جو تواتر سے واقعات ہوئے، جس میں 2 مئی کا ہوا، پھر PNS مہران کا ہوا، پھر اور لیپسز ہوئے، جو ہماری پارٹی کا تو مسلسل یہ موقف رہا ہے کہ ہمیں اس سول ملٹری ریلیشن شپ کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور سول اور پارلیمنٹری اوور سائٹ کے بغیر ہم اس مسئلے کو حل نہیں کر سکتے. یہ پچھلے ہمارے 63 سال کی اگر آپ کہانی کسی ایک کوزے میں بند کریں وہ یہ ہے، اور یہ خود فوج کے اپنے انٹرسٹ میں ہے. اگر فوج ایک پارلیمنٹری سول اوور سائٹ کے شیلڈ میں رہے گی تو وہ براہ راست نشانہ بھی نہیں بنے گی جس طرح کہ آج اس کو بنایا جاتا ہے. اگر ہم نے اس چیز کو ٹھیک نہیں کیا تو طلعت صاحب اس کے 2 رخ ہیں. ایک رخ تو یہ ہے کہ ہم باہر الزامات دیتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ باہر دنیا ہماری دشمن ہوئی ہے. ایک دوسرا رخ یہ ہے کہ اب میں آپ کو امریکہ کی مثال دیتا ہوں. دیکھیے امریکہ کے اندر جو ان کا فارن پالیسی کا نظام ہے اس کا ایک پورا آرکیٹیکچر ہے. اس آرکیٹیکچر کے اندر ایک وہ وقت تھا کہ امریکہ میں یہودیوں کو آؤٹ کاسٹ سمجھا جاتا تھا. انہوں نے اس نظام کو سمجھا، اس کے اندر اپنے آپ کو کلٹیویٹ کیا. آج پورا امریکہ انہوں نے یوں بمٹھی میں بند کر لیا. پھر اس کے بعد انڈینز نے اس نظام کو سمجھا، انہوں نے اپنے لوگوں کو کلٹیویٹ کیا. ہر تھنک ٹینک میں ان کے لوگ موجود ہیں، ہر کانگریس مین سینیٹر کے اندر ان کے بیٹھے ہیں، بہت بڑی میڈیا میں انہوں نے اپنے بندے ڈیولپ کیا. ہم نے آج کسی تھنک ٹینک کو اٹھا لیجئے، اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں بنایا. پاکستان کے پوائنٹ آف ویو کو اجاگر کا ہمارے جتنے لابیسٹ ہیں اس وقت ملینز آف ڈالرز ہم امریکہ میں خرچ کر رہے ہیں، لیکن وہ پاکستان کا مقدمہ نہیں لڑ رہے، وہ زرداری صاحب کا مقدمہ لڑ رہے ہیں، وہ ایک سیاسی جماعت کا مقدمہ لڑ رہے ہیں. تو جب آپ نیشنل انٹرسٹ کو بائی ڈیفالٹ اس طرح چھوڑ دیں گے، پاکستان کا مقدمہ کوئی نہیں لڑے گا جس کو لڑنا چاہیے. پاکستان کے جتنے سفارتکار ہیں وہ حکومت کے سفارتکار. میری گزارش یہ ہے کہ کیا ہم نے یہ مقدمہ سیاسی طور پر بیٹھ کر تیار کیا ہے یا نہیں ہے؟ اس میں حکومت کو تو مقدمہ لڑنا ہے، لڑنا چاہیے، اور آپ ظاہر بحیثیت اپوزیشن کے آپ خوش نہیں ہیں جس طرح مقدمہ لڑا جا رہا ہے، لیکن کیا مقدمہ آپ نے بیٹھ کے تیار کیا ہے کہ نہیں تیار کیا؟ ایک ہی راستہ. دیکھیے ہم اس دنیا کی آن سلاٹ کو اسی صورت میں فیس کر سکتے ہیں اگر ہم پرو ایکٹیولی اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کریں. اگر ہم پرو ایکٹیولی کریکٹیو میجرز لیتے نظر آئیں گے دنیا شاید رک جائے گی. وگرنہ میں ابھی ایک آپ کو بتاؤں، برلن میں کانفرنس میں تھا جہاں پوری دنیا سے لوگ آئے ہوئے تھے. یقین کریں 2 مئی کے بعد جس طرح لوگوں نے توپوں کا رخ ہماری طرف کر لیا ہے، ایک بہت مشکل کیس ہوتا جا رہا ہے بین الاقوامی. ہمیں ایک کنویں کا مینڈیک نہیں بننا چاہیے، امریکہ نہیں ہے، ساری دنیا کا مسئلہ ہے. ہمیں اس دنیا کے اندر سروائیو کرنا ہے. اور پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ 35,000 بندے بھی ہمارے مارے گئے، فوجی بھی ہمارے مارے گئے، ہماری اکانومی کا 70-80 ارب ڈالر کا بھی نقصان ہو گیا، اور اس کے بعد ہم ولن کے ولن. اچھا یہ بشرا صاحبہ گو ہیڈ، اگر آپ کو کومنٹ ہے تو ورنہ میرے پاس سوال. گو ہیڈ. یہ ہے کہ we have lost quite a lot, لیکن ہم نے we have to take responsibility for it also. ہم نے مشرف کے دور میں ڈبل گیم بھی تو بہت کھیلا ہے، اور ایک طرف ہم یہ گڈ بیڈ طالبان کے قصے بھی ہم نے ہی کیے ہیں، اور اسٹریٹجک ایسٹس بھی رکھے ہوئے ہیں.
आज तक तो मौलाना फजलुल्लाह को हमने पकड़ा नहीं है, और जिसको एटलीस्ट वी गॉट अ ह्यूज आर्मी जिसमें हम इतना ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो कौम तो एक्सपेक्ट करती है। सवात से गए ना, तो आपको पकड़ना था ना सवात से। सवात में कौन ऑपरेट कर रहा था? वो आपकी हुकूमत है ना। नहीं, ऑपरेशन जो कर रहा था तो उनकी ये जिम्मेदारी थी कि उसको पकड़े, वो फ्लश आउट ना करें। डील कर ली थी उनके साथ? किसी से के साथ डील नहीं हुई थी। डील तो मौलाना अलहाज और पता नहीं क्या क्या कहते होते थे आपके मियां इफ्तिखार, वहां पे उनके हाथ चूमते होते थे। हम बातचीत हमने की, बातचीत नहीं, आपने निज़ाम अदल को बकायदा डील की उनके साथ, साइन किया, इस तरह तो ना करें। तलत सुन ले, Politicians have to accept responsibility. आप इंचार्ज नहीं रहे ना खुद से। No, you see the फौज, किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास फौज नहीं होती। पाकिस्तान की जो फौज है उसने अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी होगी, उसने अभी तक जिम्मेदारी नहीं पूरी की, और तभी तो हमारे द होल कंट्री वॉज एम्बेरस्ड के ये एबटाबाद में जो इंसिडेंट हुआ या PNS मेहरान में जो हुआ। अब हम पुलिस क्या कर रही थी वहां पे उस वक्त? अच्छा, पुलिस के पास मैं वैसे जानना चाह रहा हूँ, वैसे आपको एक अजीब सा सवाल लगेगा, लेकिन क्या पुलिस का या मुकामी इंतजामिया का कोई निजाम नहीं है ऐसा जिससे पता चले कि किस घर में कौन रह रहा है? बहुत कमजोर है पुलिस का, रिफॉर्म आपने करना है, और रिफॉर्म का प्रोसेस चल रहा है। ये जो गेम्स हमने खेले हैं 8-9 साल, उसको क्लीन करने के लिए आवर हाउस इज इन अ मेस। ये एक दौर और एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं क्लीन कर सकती, इसके लिए नेशनल कंसेंसस की जरूरत है। उसी के ऊपर मैं आ रहा हूं कि जब किसी भी मुल्क के ऊपर अगर इस किस्म की सैंक्शंस लगी, इट्स अ वेरी सीरियस मैटर। अमली तौर पर सैंक्शंस लग गई हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे सियासी डिबेट का उस तरह हिस्सा नहीं बन पाई, हमारे अपने ख्याल में, हो सकता हम गलत हों, जिस तरह बनना चाहिए। नाज़रीन, हिलरी क्लिंटन साहबा के आने की भी खबर है। एक तरफ से सैंक्शंस लगा रहे हैं, धमकियां दे रहे हैं, दूसरी तरफ से मोहतरमा भी यहाँ पर तशरीफ लाएंगी। इससे मुतल्लिक क्या सियासी जमातों ने कोई लायामल मुरतब किया है या नहीं किया है, अमेरिका के साथ इंगेज किस तरह करना है, ये मौजूद गुफ्तगू है। ब्रेक बाद वापस आते हैं।